बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। और न्यूज़ के साथ में हूँ नज़र रुख करते हैं खबरों का। मुरखुंडा से डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर ननकाना साहब शादी इकबाल भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक मुरखुंडा के इलाके कलोनी शौकताबाद में सरकारी छप्पड़ पर बास अफराद का कब्जा। इलाका मकीनों का बास अफराद के खिलाफ एहतजाज। डिप्टी कमिश्नर ननकाना और वज़ीर पंजाब से नोटिस की अपील। मुरखुंडा के इलाके कलोनी शौकताबाद के रहायशियों का कहना है कि ये कलोनी शौकताबाद 1974 में बनी है। कॉलोनी को निकासी के पानी के लिए 21 कनाल ज़मीन दी गई थी, जिस पर अब कुछ बाअसर अफराद ने नाजायज़ तौर पर कब्जा कर लिया है। कॉलोनी शौकताबाद के आवासियों ने तहरीरी तौर पर दरख्वास्त DC ननकाना को दी हुई है और बाअसर अफराद के खिलाफ एहतजाज किया है। निकास वाली जगह पर बाअसर अफराद ने कब्जा कर लिया है, जिसकी वजह से निकास का पानी अब गलियों, बाजारों और मेन रोड पर जाना शुरू हो गया है। अवामुन्नास को गुजरने में भी दुश्वारी का सामना है। इलाका मकीनों ने डिप्टी कमिश्नर ननकाना और वज़ीर पंजाब से अपील की है कि कॉलोनी शौकताबाद को गवर्नमेंट पंजाब से मिलने वाली जगह जो कि महकमा अनहार की जगह है और सरकारी तौर पर कॉलोनी शौकताबाद को पंजाब गवर्नमेंट से मिलने वाली जगह जो कि महकमा अनहार की जगह है और सरकारी तौर पर कॉलोनी शौकताबाद के रहायशियों को अलाट की गई है, जिस पर अब बासर अफराद नाजायज़ तौर पर काबिज हो चुके हैं। इस जगह को बासर अफराद के कब्जा से वागुजार कराकर इलाका मकीनों के लिए निकासियाब की सहूलत दोबारा फाल की जाए। ज़राए के मुताबिक कॉलोनी शौकताबाद में महकमा अनहार की ज़मीन पर बासर अफराद ने प्राइवेट स्कूल और रिहाइशें भी बना रखी हैं। वज़ीर पंजाब और DC ननकाना इसका भी नोटिस लें। अस्सलाम वालेकुम जनाब, साडा सरकारी छप्पड़ 1976 तो ये जगह जी महकमा गवर्नमेंट ने आवाम को दी पानी की निकासी वास्ते। लोग इस पर कब्जा कर रहे हैं, मिट्टी डाल के आस्ता आस्ता सारे गवर्नमेंट अगे दरखास्त है कि वागुजार कराया जाए छप्पड़ में। पानी की जगह बिल्कुल नहीं हैगी। पानी सड़कों ते जिहड़ा ना बाजार दे विच सड़क ते नालियां बंद ने, जिंदी वजह तो मुश्किलात हो रही है। जनाब होरां नूं दरखास्त भी दी है DC साहब ते भी, ते बाकी जो मामलात है वो सारे पिंड वाले मौजूद ने, खड़े ने, तो ये देख सकते हैं भी जो मसला है पानी का, तो उनका सानू इंसाफ चाहिए ध्यान कराया सानू जनाब। छप्पड़ ते जड़ा कब्जा होया है बासर अफराद ने असर नहीं करते, जड़ा है ना धमकियां लाते आ ते साडे नाल जड़ा ना बदतमीजी है भी ये जगह खाली असी नहीं करनी, तो सानू जनाब इंसाफ चाहिए। इंसाफ जनाब DC ननकाना साहब अगे ते वज़ीर आला मरियम नवाज साहब अगे साडी अपील है, कॉलोनी शौकताबाद दे रहायशियां ए सानू छप्पड़ जड़ा है ना साडा वागुजार कराया जाए जनाब पानी दे मसले वास्ते। हैदराबाद गुज़िश्ता रोज़ थाना फुलेली की हदूद में बच्ची को घर की खिड़की में बारात की फायरिंग से जख्मी होने वाली खबर का ड्रॉप सीन। बच्ची को उसके सगे चचा की लापरवाही से घर में ही गोली लगी। गुज़िश्ता रोज़ थाना फुलेली की हदूद में सोशल मीडिया पर एक खबर वायरल हुई, जिसमें दावा किया गया कि शादी की बारात के दौरान हवाई फायरिंग के नतीजे में घर की खिड़की से गोली लगने से एक बच्ची खुरम बिन्त ज़िया मलिक ज़ख्मी हो गई। इस खबर का नोटिस लेते हुए SSP हैदराबाद शाहज़ेब चाचर ने फौरी तौर पर SHO थाना फुलेली इंस्पेक्टर अयूब ओढू को चाय बगुआ पर पहुंचकर हक़ाइक़ मालूम करने और ज़रूरी कानूनी कार्रवाई अमल में लाने की हिदायत जारी की। SHO थाना फुलेली ने फौरी तौर पर मौके पर पहुंचकर और बाद अज़ां अस्पताल में ज़ख्मी बच्ची की हालत का जायज़ा लिया, जहाँ इसके इलाज मालजा के इंतजाम किए गए और इब्तदाई मालूमात हासिल की गई। इब्तदा में मुलाहिकीन की जानब से मौक़िफ़ अख्तियार किया गया कि बच्ची को इसी प्लाजा के एक रहायशी की बारात के दौरान की गई हवाई फायरिंग से गोली लगी। ताहम पुलिस ने मुसलसल तफ्तीश जारी रखी और मुतासरा बच्ची के वालिद से रब्ता बरकरार रखा, जो कानूनी कार्रवाई से गुरेज़ां रहे। दौरान तफ्तीश इंकशाफ हुआ कि बच्ची को गोली घर के अंदर ही इसके सगे चचा रोहेल वालिद यूसुफ मलिक से लगी, जो गैर कानूनी पिस्टल को लापरवाही से साफ कर रहा था कि इसी दौरान गोली चल गई और बच्ची के चेहरे पर जा लगी। पुलिस ने आज सरकारी मुद्दत में मुकदमा दर्ज करके मुलज़िम राहील मलिक को गिरफ्तार कर लिया, जिसने दौरान तफ्तीश जुर्म का एतराफ़ भी कर लिया। मज़ीद बरामद मुलज़िम से वारदात में इस्तेमाल होने वाला 30 बोर गैर कानूनी पिस्टल बरामद कर लिया गया है। गैर कानूनी असर रखने पर मुलज़िम के खिलाफ सिंध आर्म्स एक्ट के तहत एक अलहदा मुकदमा दर्ज करके कानूनी कार्रवाई का आगाज़ कर दिया है। रावलपुर से हमारे ब्यूरो चीफ मौज़म खान गोपांग की रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर पंजाब मरियम नवाज के विज़न और IG पंजाब के अहकामात की रोशनी में DPO राना अब्दुल वहाब ने अपने ऑफिस में खुली कचहरी का इनाकाद किया। खुली कचहरी में 23 शहरियों ने अपने मसाइल DPO के सामने रखे। DPO राना अब्दुल वहाब ने शहरियों के मसाइल सुने और मुतल्लिका अफसरान को
فوری حل کے احکامات جاری کرتے ہوئے کہا پراپرٹی کے مقدمات میں جلد ریکوری کر کے رپورٹ پیش کریں. تاخیر کسی صورت برداشت نہیں کی جائے گی. شہریوں کے مسائل حل کرنے کے لیے ہر ممکن وسائل کو بروکار لایا جا رہا ہے. ڈی پی او رانا عبدالوہاب نے کہا کھلی کچہریوں کا مقصد وزیر اعلیٰ پنجاب کے ویژن کے مطابق شہریوں کے مسائل کو میرٹ پر بروقت حل کرنا اور عوام اور پولیس کے درمیان اعتماد کی فضا کو مزید مضبوط بنانا ہے. شہریوں نے ڈی پی او کے اس اقدام کو سراہتے ہوئے کہا کہ ان کے مسائل کے فوری حل کے لیے براہ راست رابطہ ایک خوشائن قدم ہے. خبر آباد سے خبر شامل کرتے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی ضلع بہاول نگر کے جنرل سیکرٹری اور ٹکٹ ہولڈر صوبائی اسمبلی حلقہ بی پی 244 حاجی رانا محمد انتظار کو عمرہ کی سعادت حاصل کرنے پر مبارکباد دینے کا سلسلہ جاری ہے. اسی سلسلہ میں تحصیل فوٹا باس کے چک نمبر 327 سے 4 کے رہائشی چودھری ہاشم نے کراچی میں حاجی رانا محمد انتظار کی رہائش گاہ پر ان سے خصوصی ملاقات کی. چودھری ہاشم اور چودھری ظفر گجر اور رانا فاروق نے حاجی رانا محمد انتظار کو اللہ کے گھر کی حاضری اور عمرہ کی ادائیگی پر دلی مبارکباد پیش کی اور ان کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا. ان کے ہمراہ چودھری ظفر گجر آل پاکستان گجر ایسوسی ایشن کے فائنانس سیکرٹری اور رانا فاروق نے بھی مبارکباد پیش کی. اسی طرح معروف صحافی کالم نگار اینکر پرسن ڈاکٹر اللہ رکھا بابر نے بھی حاجی رانا محمد انتظار کو عمرہ کی سعادت حاصل کرنے پر مبارکباد پیش کی ہے. خبر شامل کرتے ہیں. خان بیلا سے ہمارے سٹی رپورٹر رانا محمد قاسم کی رپورٹ کے مطابق بھتہ مافیا نے ٹاؤن پلانر کی زندگی اجرن کر دی. گھر میں گھس کر تاجر کے بیٹوں پر وحشیانہ تشدد, پیشی پر جاتے تاجر پر قاتلانہ حملہ, گاڑی کے شیشے ٹوٹ گئے, حملہ آور سرگنا متعدد مقدمات کا ریکارڈ ہی نکلا. تفصیلات کے مطابق معروف ٹاؤن پلانر الادتولف المعروف اے ڈی سیال نے انکشاف کیا ہے کہ گزشتہ ایک سال سے متعدد مقدمات کے ریکارڈی خان بیلا الادٹا بیلا کے رہائشی شاہنواز سیال نے اپنے ساتھیوں کے ہمراہ اس کی زندگی جیون بنا رکھی ہے. 4 ماہ کے صبح وہ ٹاؤن ترنڈا محمد پناہ موجود تھا کہ اس کی عدم موجودگی میں شاہنواز سیال نے خان بیلا سے آ کر اس کے گھر واقع جین پور میں گھس کر مسلح ساتھیوں کے ہمراہ اس کے بیٹوں پر وحشیانہ تشدد کیا اور الٹا ہم پر جھوٹا مقدمہ درج کرا دیا, جس کی عدالت سے ہم نے ضمانت قبل گرفتاری کرا رکھی ہے. جبکہ ہم نے عدالت عالیہ ہائی کورٹ باولپور میں ریڈ دائر کر کے اس مقدمے میں ملزمان کے خلاف کراس ورشن تھانہ شدائی شریف درج کرایا ہے. جبکہ 30 مارچ کو ہم اپنی کار پر ضمانت قبل پر عدالت جا رہے تھے کہ راستے میں جندو نالے پر ملزمان نے دوبارہ ہم پر قاتلانہ حملہ کر کے گاڑی کے شیشے توڑ دیے, جس کا مقدمہ تھانہ سٹی لیاقت پور میں درج ہو چکا ہے. لدتا سیال نے وزیر اعلیٰ پنجاب مرگن نواز اور ایڈیشنل سی سی ڈی آئی جی پنجاب سہیل ظفر چھٹا سے اپیل کرتے ہوئے کہا شاہنواز سیال پہلے بھی متعدد مقدمات کا ریکارڈی ہے, جرائم پیشہ ہے, میں ایک کاروباری شریف انسان ہوں, مجھ سے بھتہ مانگتا ہے. کرائم فری پنجاب کے مطابق پولیس سی سی ڈی اور دیگر ادارے اس کے خلاف کارروائی کریں. رپورٹ کر رہے ہیں فیصل آباد سے مرزا عمیر بیگ. سٹی بیورو کل بروز 3 اپریل جمعۃ المبارک کو دربار عالیہ چشتیہ افریدیہ اڈا دلوال 253 جہانگیر کلاں سمندری روڈ پر جامعہ چشتیہ افریدیہ رضویہ مسجد اور مدرسہ کا سنگ بنیاد رکھا جائے گا, جس میں فیصل آباد کے مشہور علماء کرام شرکت فرمائیں گے, جن میں خصوصی مہمان صاحبزادہ پیر محمد حسن رضا رضوی قائم مقام چیئرمین سنی اتحاد کونسل پیر طریقت رہبر شریعت ولی ابن ولی پیر سید متاع الرسول شاہ صاحب اور دیگر دوست نعت خواں شرکت فرمائیں گے. جامعہ چشتیہ افریدیہ رضویہ مسجد اور مدرسے کا سنگ بنیاد صاحبزادہ محمد فیصل حاضر چشتی قادری کے ذریعے نگرانی میں ہوگا. معروف کاروباری شخصیت چودھری ابرار رنداوا ابرار ٹیکسٹائل اعظم کلاتھ مارکیٹ کے صاحبزادے افسار رنداوا اور امتیاز رنداوا کے کزن کی دعوت ولیمہ کی پروقار تقریب منعقد ہوئی, جس میں سیاسی سماجی اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کی اہم شخصیات نے شرکت کی. تقریب میں رانا شہزاد اقبال امیدوار برائے صوبائی اسمبلی سردار انعام الحق ڈوگر, سردار سیف مرال, ڈی ایس پی وقار علی خان, ڈی ایس پی سی سی ڈی لاہور رائے ناصر, ڈی ایس پی رانا سہیل, انسپکٹر جاوید سیف مرال, ڈی ایس پی وقار علی خان, ڈی ایس پی سی سی ڈی لاہور رائے ناصر, ڈی ایس پی رانا سہیل, انسپکٹر جاوید ہاشمی, احسان الہی ظہیر اور چودھری شہزاد ساہی سمیت دیگر معززین نے خصوصی شرکت کی. اس موقع پر چینی کمپنیوں کے معروف سی ای اوز اور بین الاقوامی ٹیکسٹائل انڈسٹری سے وابستہ اہم شخصیات کی شرکت نے تقریب کو مزید وقار بخشا. مہمانوں نے میزبان خاندان کو خوشی کے اس موقع پر مبارکباد پیش کی اور نیک تمناؤں کا اظہار کیا. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی. مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے اون نیوز.